अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अरसलान राजपूत और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज हम बात करेंगे यूक्रेन और रूस के दरमियान जारी उस खूनी जंग के उस मोड़ पर जहां दोनों ममालिक के हुकाम एक बार फिर आमने सामने बैठने जा रहे हैं। सवाल यह है कि क्या यह तीसरा दौर वाकई ही कोई बड़ा फैसला लाने वाला है या महज एक सियासी चाल है। और इसके साथ यूक्रेन के अंदर एक नया बहरान जन्म ले चुका है जिसने ज़ेलेंस्की की हुकूमत को हिला के रख दिया है। आखिर यूक्रेन की आवाम सड़कों पर क्यों निकल आए? वो कौन सा कानून है जिसने पूरे मुल्क को हिला के रख दिया है? नाजरीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आइंदा आपको इस तरह की वीडियोस मिलती रहें। नाजरीन, क्या यूक्रेन और रूस में अमन मुज़ाकरात दोबारा शुरू होने जा रहे हैं? इस हवाले से आपको बताता चलूं कि यूक्रेन और रूस के हुकाम आज एक बार फिर आमने सामने बैठने जा रहे हैं। यह मुलाकात तुर्की के तारीखी शहर इस्तांबुल में हो रहे हैं और इससे कबल भी दोनों ममालिक के दरमियान मुज़ाकरात के 2 दौर हो चुके हैं, लेकिन कोई ख़ास नतीजा सामने नहीं आया। अब यह तीसरा दौर क्या वाकई ही कोई बड़ी तब्दीली ला सकता है या फिर यह महज वक्त क्या ज़या है? तुर्क हुकाम ने दोनों फरीकों को मुज़ाकरात की मेज़ पर बिठाने की कोशिश की है और इस मुलाकात को एक मुस्बत कदम करार दिया जा रहा है। लेकिन यहाँ एक अहम नुक्ता है कि यह बातचीत जंगबंदी से ज़्यादा जंगी कैदियों के तबादले पर मरकूज है। सदर ज़ेलेंस्की ने खुद इस बात का इशारा दिया है कि इस बार जंग बंदी पर बातचीत की उम्मीद ना रखी जाए, बल्कि जंगी कैदियों के तबादले के दूसरे मरहले पर जोर होगा। रूस की जानिब से क्रेमलिन के तर्जुमान दिमित्री ने यह कहा है कि जंग बंदी पर मुज़ाकरात के लिए बड़े सफारती इक़दामात की ज़रूरत है। इसका मतलब है कि फौरी तौर पर जंग रुकने के इम्कानात कम हैं। नाजरीन, क्या जंगी कैदियों का तबादला यह मसला हल कर सकता है? जंग के दौरान सबसे अहम इंसानी मसला जंगी कैदियों की हालत होती है। सैकड़ों यूक्रेनी फौजी रूस की कैद में हैं, जबकि रूसी फौजियों को भी यूक्रेन ने कैद कर रखा है। दोनों ममालिक के खानदान अपने प्यारों की वापसी के लिए बेचैन हैं। इस तनाजुर में जंगी कैदरे के तबादले का अमल यकीनन एक मुस्बत पेशरफ्त हो सकता है, लेकिन असल सवाल यह है कि क्या सिर्फ कैदियों के तबादले से यह खूनी जंग रुक सकती है? क्या यह इकदाम सिर्फ वक्ती इत्मीनान के लिए है या इसके पीछे कोई बड़ी हिकमत अमली छुपी है? क्या कैफ रूस से गैर मशरूत जंग बंदी का मुतालबा कर रहा है और यूक्रेन ने बारहा कहा कि रूस फौरी तौर पर जंग बंदी करे, लेकिन बगैर किसी शर्त के? इसका मतलब है कि रूसी फौज को उन इलाकों से निकलना होगा जिन पर उसने नाजायज कब्जा कर रखा है, खास तौर पर मशरकी यूक्रेन में। दूसरी तरफ रूस अपने मुतालबात पर कायम है। वो चाहता है कि यूक्रेनी अफवाज इन इलाकों से पीछे हटें जिन पर रूस ने कब्जा किया है। मॉस्को ने अपने इल्हाक शुदा इलाकों को रूस का हिस्सा करार दे दिया है और इनसे पीछे हटने का कोई इरादा जाहिर नहीं किया। ऐसे में मुज़ाकरात की कामयाबी की उम्मीद बहुत कम नजर आती है। क्या ज़ेलेंस्की के खिलाफ अवामी रद्द-ए-अमल बढ़ रहा है? यह सवाल बहुत अहम है। नाजरीन, जंगी हालात में जब एक मुल्क की अवाम अपने ही सदर के खिलाफ एहतजाज करें तो यह एक बड़ा पैगाम होता है। हाल ही में सदर ज़ेलेंस्की ने एक ऐसा कानून मंजूर किया है जिस पर पूरे मुल्क में शदीद रद्द-ए-अमल देखने में आ रहा है। यह बिल इंसदादे बदवानी के इदारों की खुद मुख्तारी को महदूद करता है। यूक्रेन के इंसदादे बदवानी के कवानीन ब्यूरो और खुसूसी प्रोसिक्यूटर ऑफिस अब प्रोसिक्यूटर जनरल के मातहत आ जाएंगे, जिसका मतलब है कि इन इदारों की आज़ादी ख़त्म हो जाएगी। यह बिल मंजूर होते ही कैफ समेत मुख्तलिफ शहरों में हज़ारों अफराद सड़कों पर निकल आए। इन मुजाहिरीन का कहना है कि अगर हम जंग में मसरूफ हैं तो बदवानी के खिलाफ जंग भी इतनी ही ज़रूरी है। नाजरीन, क्या यूरोपीय यूनियन भी ज़ेलेंस्की पर दबाव डाल रही है?
جی ہاں، یورپی یونین کے کئی عہدیداروں نے اس قانون کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر یہ قانون مکمل طور پر نافذ ہو گیا تو یوکرین کے انسداد بدعنوانی کے ادارے اپنی حیثیت کھو بیٹھیں گے اور صدر زیلنسکی کی اور ان کے قریبی افراد کو زیادہ اختیار حاصل ہو جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ یورپی یونین نے یوکرین کی امداد مشروط کر دی ہے، یعنی اگر یوکرین شفافیت اور ادارہ جاتی آزادی کو یقینی نہیں بناتا تو یورپ اسے مالی یا دفاعی امداد حاصل ہونے میں مشکلات پیش آ سکتی ہیں۔ کیا زیلنسکی بدعنوانی کو نظر انداز کر رہے ہیں؟ ایک طرف زیلنسکی دنیا بھر میں یوکرین کے دفاع کے لیے آواز اٹھاتے نظر آتے ہیں تو دوسری طرف ان پر اپنے ہی ملک میں جمہوری اداروں کو کمزور کرنے کا الزام لگ رہا ہے۔ اگر وہ واقعی بدعنوانی کے خلاف سنجیدہ ہیں تو پھر ایسے قوانین کیوں منظور کیے جا رہے ہیں جو انسداد بدعنوانی کوششوں کو محدود کرتے ہیں؟ یوکرین کے ایک مشہور بلاگر نے بھی کہا کہ اگر ہم جنگ میں اپنے وسائل کو چوروں کی جیبوں میں جانے دیں گے تو ہم یہ جنگ کبھی بھی نہیں جیت سکتے۔ ان کے اس بیان نے یوکرین کے نوجوانوں اور متوسط طبقے کو سڑکوں پر آنے پر مجبور کر دیا۔ کیا اب یوکرین اندرونی خلفشار کا شکار ہو رہا ہے؟ یہ حقیقت ہے کہ جنگ کے دوران بھی یوکرین کے اندرونی حالات مسلسل خراب ہو رہے ہیں۔ عوامی احتجاج، معاشی بحران اور بدعنوانی کے الزامات، ان سب نے زیلنسکی حکومت کی مقبولیت کو شدید نقصان پہنچایا ہے۔ ایک طرف جنگ تو دوسری طرف عوامی بے چینی، یہ دورہ چیلنج یوکرین کو کمزور کر سکتا ہے۔ ایسے حالات میں یوکرین کے لیے نہ صرف روس بلکہ اپنی عوام کو بھی مطمئن کرنا ایک بہت بڑا چیلنج بن چکا ہے۔ کیا یوکرین کے پاس وقت ختم ہو رہا ہے اس جنگ کے لیے؟ یوکرین کے پاس وقت یقیناً کم ہو رہا ہے۔ روس اپنی پوزیشن کو مضبوط سے مضبوط کرتا جا رہا ہے اور مغرب کی حمایت بھی آہستہ آہستہ کمزور ہو رہی ہے۔ اگر زیلنسکی حکومت نے اپنی پالیسیاں درست نہ کی تو یوکرین کو نہ صرف فوجی بلکہ سیاسی محاذ پر بھی شکست کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اب ناظرین، سوال یہ ہے کہ کیا امن کا کوئی اور راستہ باقی ہے؟ فی الحال مذاکرات کا دروازہ کھلا ہے، لیکن اس کے نتائج وقت کے ساتھ ہی سامنے آئیں گے۔ اگر تو دونوں فریق ضد پر قائم رہے تو جنگ کا سلسلہ طویل ہو سکتا ہے، لیکن اگر دونوں تھوڑا سا پیچھے ہٹیں تو شاید کوئی درمیانی راستہ نکل آئے، لیکن فی الحال ابھی تک کوئی چانس نہیں ہے۔ ناظرین، سوال یہ ہے کہ ایک طرف روس کی جارحیت ہے تو دوسری طرف یوکرین کی اندرونی بد انتظامی، ان دونوں کے بیچ یوکرین کا عام شہری کہاں کھڑا ہے؟ جنگی قیدیوں کا تبادلہ انسانیت کا تقاضا ہے، لیکن اگر حکومت اپنے ہی اداروں کو کمزور کرے تو دشمن سے جیتنا ناممکن ہو جاتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ امن، مذاکرات اور انسداد بدعنوانی دونوں ایک ہی جنگ کے دو محاذ ہیں تو اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ حقیقت جان سکیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں، کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیں اور بیل آئیکن دبا دیں تاکہ آئندہ آپ کو ہماری ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ ٹل دین، اللہ حافظ۔